लड़की को दो चीजों का सबसे पहले पता चलता है ऐसे इंस्टिंक्टिवली. एक, जब वो उससे चीट कर रहा हो, ओहो, और दो, जब वो शाहरुख की नकल उतार रहा हो. तो बी योरसेल्फ. तो ये लड़के शाहरुख खान की तरह एक्ट ही कर लें कुछ दिनों के लिए, लड़कियां खुश रहें. ये सबसे बुरी एडवाइस आपने अभी दी है. जिस मुल्क का इंटरनेट का ये हाल हो, उसने क्या प्रोग्रेस और यार हमारी शार्क खा जाती हैं. ये शार्क की कौन सी शार्क्स हैं? और उस क्या केबल पे पाकिस्तान प्राइवेट लिमिटेड लिखा हुआ है कि वही खा रही है. 10 on 10 वाली लड़की. 10 on 10 वाली लड़की इन्होंने आज एंडोर्स. और मैं फिर बता रहा हूँ लड़कों, अगर 10 on 10 वाली लड़की चाहिए आपको, तो आपको भी 10 on 10 कम से कम 7 तो बन जाओ. 7 बन जाओ. सालों ये जो 2-3 वाले आ रहे हो, ये मुझे नहीं चाहिए, ये मैं नहीं लूंगी भाई, बता दे. ये मैं नहीं करूंगी. ये नहीं करूंगी. ये 10 on 11 माइनस. वो पूगा था ना, माइनस नॉट एप्लीकेबल. आपने कंट्रोवर्शियल सवाल तो पूछे नहीं, मैं बहुत हैरान हूँ यार. आपने मैंने इतना मान रखा यार. मैंने बहुत निकाले, पता है यार, मुझे आपकी पर्सनालिटी अच्छी लगी. so much. आज हमारे साथ एक ऐसी पर्सनालिटी मौजूद है जो आजकल सोशल मीडिया पे छाई हुई है. बैक टू बैक सुपर हिट ड्रामे. अमर खान, कैसी हैं आप? आपने पहले ही प्रेशर बिल्ड कर दिया. वालेकुम अस्सलाम. मैं बिल्कुल ठीक. आप कैसे हैं? प्यारी लग रही हैं आप, और आपकी ड्रेसिंग सेंस मुझे बहुत बहुत पसंद है. थैंक यू सो मच. ये बताइएगा, ये बैक टू बैक आप ड्रामे आपके सुपर हिट होते जा रहे हैं, नजर आ रही हैं हर जगह पे. कुछ नहीं भी हो रहे. नहीं, कुछ नहीं भी हो रहे, लेकिन जो हो रहे हैं ना, मैं पहले उन पे बात करूँ, उस पे तो हम आएंगे. जी जी बिल्कुल. जो हो रहे हैं उस पे बात करेंगे. आप छाई हुई हैं, कैसा फील करें, पहले तो ये बताइएगा. मतलब जो आपकी मैंने हिस्ट्री देखी, कहते हैं ना, एक तरफ एग्जाम के पैसे ना होना और एक तरफ सुपर हिट होना. बिल्कुल. ये दोनों तो आपने देख ली. हाँ जी. आई थिंक छा जाने का कभी भी वो एक मकसद नहीं था. मुझे इश्क है इस काम से. मुझे लगता है somebody asked me a plan B, तो मुझे इसके अलावा और कुछ करना आता ही नहीं है अदनान. I was I think born to tell stories and perform in front of the screen. और शायद वो जीन्स में भी था. मेरे नाना एक फिल्म मेकर रह चुके हैं, मेरी वालदा एक आर्टिस्ट हैं. उसके बाद आई एम द 3rd generation इन द बिजनेस. सो रनिंग फ्रॉम दिस प्रोफेशन वॉज इनएविटेबल. फिर मैंने 4 साल की डिग्री भी ली फिल्म मेकिंग में और वो सब. तो मुझे नहीं पता कि मेरा छा जाने का मकसद था या नहीं था, लेकिन मुझे इफ़ आई गो बैक टू टाइम एंड इफ़ आई सी अ 6-year-old सेल्फ ऑफ माइंड, आई वॉज वॉचिंग सम मूवी, आई वॉज लिसनिंग टू सम सॉन्ग, आई वॉज आइदर इन सिनेमा और आई वॉज confined to my room just studying. मुझे पढ़ने और फिल्में देखने के अलावा मेरा तीसरा और कोई काम ही नहीं था. वो तो ना बच्चे बारबी डॉल से खेलते हैं, चॉकलेट, ऐसे कोई मेरे बचकाना शौक नहीं थे. तो आई थिंक वो जर्म्स शुरू से था कि यार बनना है, कुछ ना कुछ करना है. हाँ, रुकना भी नहीं है. हालांकि रोकने की बड़ी कोशिशें हुई हैं आपकी जिंदगी में हर तरफ से. जी बिल्कुल ऐसे ही है. मतलब ये मैं देख रहा थोड़ी देर पहले कि कोई एग्जाम्पल है, आपके घर की तरफ से कोई आपके सामने कोई चीज़ आ जाए रोकने वाली, फिर भी आप ना रोकें, ये बहुत बड़ी बात होती है. ऐसे है, बिल्कुल ऐसे ही. तो ना रोकने वाली. अच्छा जी, ये जो आप इंडिया का सफर आपने किया था, मैं तो ये हैरान हुआ. तो ये इंडिया के यात्रा में 3-4 बार किया था, सोचे इंडिया का सफर. तो शाहरुख खान से आपकी मुलाकात हुई थी? हाय, शाहरुख खान से मेरी मुलाकात हुई थी. वो तो पैदा होने से पहले बचपन में, मुझे लगता है पता नहीं कब हुई थी. अच्छा, आपके अंदर मेरे को शाहरुख खान, अक्सर रातों में ख्वाबों में पर्सनालिटी में शाहरुख खान नजर आ रहा है थोड़ा थोड़ा. Really? जो आपका एक स्वैग है ना, है. I'm a huge शाहरुख फैन. उनकी बातों का कौन लड़की, मुझे लगता है कौन लड़की नहीं चाहेगी कौन लड़की नहीं, मुझे लगता है कि दुनिया में हर लड़की जो है वो अपने शौहर में भी, अपने भाई में भी, अपने बेस्ट फ्रेंड में भी, अपने ताए में भी, अपने चाचे में भी सिर्फ शाहरुख खान देखती. क्या बात कर गई है. और जब शाहरुख खान नहीं मिलता और गुलशन ग्रोवर निकल आता है, तब असल में तब होता है उनको गुस्सा. तब आप कहते हैं क्या हम फैंटेसी में टल्लियां बज रही थी. तो ये लड़के शाहरुख खान की तरह एक्ट ही कर लें कुछ दिनों के लिए, लड़कियां खुश रहेंगी. अच्छा, ये सबसे बुरी एडवाइस आपने अभी दी है. अच्छा, नहीं करें. एक लड़की को दो चीजों का सबसे पहले पता चलता है ऐसे इंस्टिंक्टिवली. एक, जब वो उससे चीट कर रहा हो. ओहो. और दो, जब वो शाहरुख की नकल उतार रहा हो. तो बी योरसेल्फ. तो फिर तो करें, लड़कियों को पटाएं, पर थोड़ा फिर तो सारे गुलशन ग्रोवर बने हुए. हाँ नहीं, गुलशन ग्रोवर नहीं बने हुए. अब देखिए शाहरुख के बाद भी बहुत अच्छे यार एक्टर्स आए. मैं ह्यूज रणबीर कपूर फैन. हाय बॉलीवुड पॉडकास्ट ना ये बन जाए. गालियां पड़ दी है, कोई बात नहीं, लेकिन हम देखते हैं. मुनाफिकत तो देखे नहीं. दूसरी बात है, हम अप्रिशिएट कर रहे हैं, कहीं भी फन होगा, अप्रिशिएट करें. अभी मैं आ रही थी आपकी गाड़ी में, आपके ड्राइवर ने पहले भी मैं, और मैं कह रही हूं, अच्छा वो ड्राइवर बहुत मस्त चल रहा है यार. मैं अपने वॉइस नोट सुन रही हूँ और वो फुल. मैं तो हैं हम यार फैन वहाँ के गानों के, वहाँ के एक्टर्स के, अपने एक्टर्स और अपने गानों के भी हैं. अच्छा, मैनिफेस्ट करती हैं, जैसे शाहरुख खान की कुछ चीज़ देख रही होती हैं या उनके इंटरव्यूज़ देख रही होती हैं, लगता है कि यार इसमें, इस बंदे में ऐसी क्वालिटीज़ हैं जो आप हमें अडॉप्ट करनी चाहिए या मैनिफेस्टेशन में ले जानी चाहिए. आई थिंक ही इज समवॉट अ डेमीगॉड एंड आइडल ऑफ रोमांस. आई थिंक द वे ही ट्रीट्स वुमन अराउंड हिम, इट्स अ
complete different kind of an aura. اچھا مردوں کو altogether. زیادہ نہیں اچھا ٹریٹ کرتے وہ کہتے ہیں عورتیں زیادہ کین ہوتی ہیں فوکس ہوتی ہیں دس سمیلز تو گڈ مردوں کو اچھا ٹریٹ کرنا شروع کرتے تو پرابلمٹک نہیں اس طرح ٹریٹ کرے نا ان کو عورتوں کو ہی اچھا ٹریٹ نہیں عورتوں کو بھی کہتے ہیں بہنوں کی طرح ماؤں کی طرح نہیں میں نے تو سنا ہے وہ مردوں کو بھی بہت اچھا ٹریٹ آپ کو غلط جگہ سے آپ کے سوتروں کے انوسار غلط دشا سے ہوائیں پریتی زندہ کا انٹرویو دیکھا پوڈ کاسٹ میں انہوں نے کہا کہ جی وہ میں زیادہ لڑکیوں پسند کرتا ہوں مردوں کو زیادہ پسند نہیں کرتا. I think see that's image building which is a zero formula here in Pakistan. They know how to build this stuff. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ. یہ ہمارے بھائیوں کو سمجھ میں آئے گی جو ہمارے بھائی ہیں بہنوں کو بھی نہیں ہمارے والے بھائی جو بڑے دیکھیں بھائی اور بہنوں دونوں کو نہیں سمجھ میں آنی چاہیے کیونکہ ایکٹر یا اسٹار جو بھی آپ کہیں ان کا کام تو ہے جس شعبے سے بھی ہے سنگنگ سے ایکٹنگ سے اپنا وہ کام کرنا. ایکچولی تو پیچھے پوری ٹیمز ہوتی ہیں امیج بلڈنگ کی پبلسسٹ ہوتے ہیں جو اس طرح سے آپ کو پورٹرے کرتے ہیں. یہاں پہ صرف کنٹروورسی نہیں ہمارے پیسے ہی نہیں یہاں پہ ہم لوگ اتنے لوگ رکھے ہیں وہ ہمارے بتائیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے بات کیسے نہیں یار ہمارے پاس بہت پیسے ہیں جن کے پاس ہے ان کے پاس ماشاءاللہ بہت پیسے خرچ کرنے کا دل ہے. میں تو آپ کا انٹوراج دیکھ کے پورا ڈھنگ رہ گیا. آج میں آپ کو اسٹار بنا کے جاؤں گی آپ کو یہ پتہ ہی نہیں یار مجھے اوپر لکھا ہوا فلم میکر تو میں آپ کی مووی میں کوئی رول مل سکتا ہے سائڈ والا وہ جو گھر کے اندر بیٹھا ہوتا ہے اور لڑکی کہتی ہے اگر وہ آتا نا تو میں دیکھ لیتا وہ آتا ہی نہیں ہے. نو ایکچولی ہیئر از مینیفیسٹنگ انشاءاللہ وائی ناٹ یو ہیو دیٹ. میں آپ کو بھی بلکہ انٹرویو شروع ہونے سے پہلے بتا رہی تھی مومن ثاقب کے بعد جس کی سب سے زیادہ رفتار ہے گفتگو میں وہ مجھے لگتا ہے آپ ہیں. تو یو ہیو دا رائٹ انرجی اور ماشاء اللہ سے آپ جس طرح آپ کی نکھرتی جا رہی ہیں چیزیں. تو میں آنے والا ہوں بہت جلد مووی میں. مجھے آپ میں وہ جراثیم پورے نظر آ. آپ مجھے لیں گی موقع دیں گی. ڈیفینیٹلی میں پیسے نہیں لوں گا آپ سے پرومس. نہیں لیکن دیکھیں جو آرٹسٹ پیسے نہ لے وہ اپنے آپ کو کم میں مفت میں بیچ رہا ہے ہر چیز کے پیسے. بھائی میں پوری بات میں کرپٹو لوں گا ڈیجیٹل کرنسی لوں گا میں پوری بات کرنے لگا. یہ جو پور کی رانی تھی بیلا پور کی رانی نہیں جی ڈائن یہ جب آپ سلیکشن کرتی ہیں تو خود سے کرتی ہیں یا امپوز کر دیا جاتا ہے؟ آپ کو ایک بات پرسنالٹی تو آپ کی کسی بینک کے پریزیڈنٹ کی لگتی ہے نا. پرسنالٹی تو ملک کے پریزیڈنٹ کی لگ رہی ہے آپ نے چھوٹے میں بھیج دیا بینک کا پریزیڈنٹ کے. میں آپ کو کہیں اور دیکھ رہا ہوں آپ مجھے کہیں اور دیکھ رہی ہیں میں آپ کو کہیں اور دیکھ رہا ہوں. یار امپوز کبھی بھی کوئی کچھ نہیں کر سکتا. دس واز آلموسٹ مائی فرسٹ ڈراما. میرا ایکچولی پہلا ڈراما جو ڈراما سیریل تھا وہ تو گگی لیکن اس کے بالکل ساتھ بیلا پور آیا تھا. سیم ڈے سیم سلاٹ 8 بجے تھرسڈے کو دونوں جنوری کی کسی ڈیٹ کو 2018 میں ریلیز ہوئے تھے. سو آئی واز شوٹنگ سائملٹینیسلی. بہت بہترین اسکرپٹ تھا. سپر نیچرل تھرلرز پاکستان میں نہیں بنتے. سیفی حسن اس ملک کے ون آف دا بیسٹ ویژنری ڈائریکٹرز ہیں. آپ ان کا بھی کام دیکھیں سنگ مرمر ٹو سنگ ماں ٹو اید وفا اینڈ آل. تو انہوں نے مجھے کہا کہ بہت ساری ایکٹریسز نے اس سے ریجیکٹ کیا بیکاز آبویسلی اٹس انٹیگنسٹ کائنڈ آف لیڈ رول بٹ اٹ از اے ٹائٹل رول. سو اف یو آر ولنگ ٹو ڈو دس. وہ ڈرتے ہیں نا کچھ لوگ کہ چھاپ نہ لگ جائے ڈائن کی یہ وہ. ریئل میں جائے بے شک ڈائن ہے وہ سب لیکن اسکرین میں چھاپ نہیں لگوانی. تو میں نے بولا نہیں یار آئی کم فرام فلم اسکول آئی ڈن سو مچ تھیٹر جس میں ہم اس طرح کے بہت ایکسپیریمنٹل کیریکٹرز کرتے تھے. آئی ہیو سین مائی آئیڈلز ڈوئنگ سچ کیریکٹرز سو وائی ناٹ اینڈ آئی اٹیمپٹڈ دیٹ. اور اس سال میری ساری نامینیشنس تھی ہر اوارڈ شو میں فار بیلا پور کی ڈائن. ایکسیلنٹ. اچھا نامینیشن ہی ہوئی ہیں صرف؟ تو کوئی بات نہیں دیا اوارڈ تو کوئی بات نہیں. ہمارے لیے بس ڈراما لوگوں کو کلک کر گیا. دوستیاں نہیں ہیں. آپ کو پتہ ہے میں جس جگہ پہ جاتی تھی ایئرپورٹس پہ ریسٹورینٹس میں بچے would tell their parents that she died. جسٹیفیکیشن تو آپ نے جسٹیفائی تو کر لیا. وہ اپنا اوارڈ تو آپ کو مل گیا ہے نا. اصل اوارڈ تو یہ وہ اوارڈ جو رات کو بند کمروں میں ڈیسائیڈ ہوتے ہیں. And I believe in rewards more than awards. تو ریوارڈ تو آپ کو ملا ہوگا. بالکل ریوارڈ تو ملتے ہی ہیں تو بس ایز لانگ ایز کام اچھا ہو رہا ہے. اچھا کام کو دیکھتی ہیں یہ بھی دیکھتی ہیں کہ یار پیسے بھی ٹکا کے آنے چاہیے. یار انیشلی مائی فرسٹ 2-3 years I was concerned about obviously building myself as an artist. تو تب تو پیسے بالکل معنی نہیں رکھتے تھے. اب when you have made a place for yourself I think it's your right to demand right amount of money. اور پیسے ہیں اس کے اندر اس کام میں جو آپ کر رہی ہیں یا کوئی پیسہ ڈائیورٹ کر دینا چاہیے کسی اور جگہ پہ لگانا چاہیے؟ نہیں پیسے آئی تھنک یوٹیوب میں ہیں ٹک ٹاک میں ہیں اور جگہوں پہ ہیں تو بہت سے لوگ وہ سب کر رہے ہیں. وہ پھر آپ وہ کریں. آپ تو وہاں نہیں اگر ہاں بالکل میں وہاں نہیں ہوں. نہیں میں ہوں نہیں اس طرح ٹک ٹاک پہ ہوں لیکن آپ مونیٹائزیشن میں میرے اکاؤنٹ کی مونیٹائزیشن کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ بھی ابھی پلیز ٹک ٹاک والوں کو کہیں اس میں اگر آپ ہمیں پیسے دیں گے میری ویڈیوز
आई एम द वाहिद सेलिब्रिटी जिसका वो आता है ना 5 टॉप सेलिब्रिटीज जो टिक टॉक पे ट्रेंड करते हैं, उनमें टिक टॉक वालों ने मेरा नाम और लिया आपको हुआ है। पैसे नहीं मिल रहे वहाँ से? मुझे पैसे क्यों नहीं मिल रहे यार? मिलने चाहिए ना, आपने मिलने उसको चाहिए। डिजिटली सही अब तरह देखिए देखा नहीं ना। इंस्टाग्राम पे जो है वो हम कितनी जबरदस्त कैंपेन्स पेड करते हैं, टिकटॉक अमर देखो मैं यही बात करना कर रहा हूँ, चाहिए। आपने कभी किसी डिजिटल एजेंसी से रब्ता किया इसके लिए? नहीं किया ना आपने। नहीं। आप लोग पैसे ही नहीं खर्च करते, थोड़े से पैसे खर्च करें आपका काम हो जाएगा। रियली? एक्टिंग, राइटिंग, या राइटर भी, एक्टर भी, फिल्म मेकर भी, सब कुछ ही कर रहे हैं। क्या ज़्यादा मज़ा आता है अब तो? ऑनेस्टली इब्तिदा तो एक्टिंग से थी। एक्टिंग इज समथिंग विच आई वॉज ऑलवेज वेरी पैशनेट अबाउट। बाकी सब आई थिंक बाय प्रोडक्ट्स हैं। बाकी सब चीज़ें जैसे जब मैं फिल्म स्कूल में गई और मैं अपने दूसरे साल में थी। ये फिल्म स्कूल कहाँ था आपका? बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी लाहौर, जहाँ से मैंने अपना बैचलर किया। एक्सीलेंट। तो वहाँ पे दूसरे साल में हमारी एक टीचर होती थी थिएटर की, क्लेयर पेमेंट, एंड शी वाज आल्सो, शी केम फ्रॉम इंग्लैंड एंड शी वाज टीचिंग अस थिएटर एंड ऑल। शी टोल्ड मी दैट यू हैव अ नैक फॉर राइटिंग, तो स्क्रीन राइटिंग को परस्यू करो सीरियसली। क्योंकि मैं कुछ मोनोलॉग्स, कुछ अपने स्किट्स वगैरह थिएटर के लिखती थी अपने फिल्म टेन्योर के दौरान। तो दैट इज़ व्हेन आई स्टार्टेड रियलाइजिंग कि इसमें तो अपनी कहानी, जब कोई और आपको वो मीठी रोल्स और वो कैरेक्टर्स नहीं दे रहा हो, तो एक्चुअली अपनी कहानी खुद अगर लिख सकती हूँ, दिस इज़ द मोस्ट पावरफुल टूल इन द वर्ल्ड। सो व्हाई नॉट अच्छा, ये अपॉर्चुनिटी भी है और ये अल्लाह ताला ने आपको ये, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे लोगों के पास सिचुएशन नहीं है। बहुत सारे लोग बैठे हुए इंतजार कर रहे हैं कि यार उनको वो रोल और वो स्किट कब मिलेगा। हाँ, नहीं बहुत से लोग फिल्म स्कूल भी तो नहीं ना गए। सो आई एम ब्लेस्ड एंड लकी दैट वे कि मैंने अपनी वालदा को कहा कि मुझे पढ़ना है, बल्कि उन्होंने कहा कि तुम पढ़े बगैर नहीं अच्छा, जाओगे। जाना चाहिए फिल्म स्कूल्स के अंदर सबको? यार आजकल मुझे बहुत अफसोस होता है कि आई हैव माई यंगर लाइक सिबलिंग्स, माई कज़न ब्रदर्स, वो कहते हैं कि स्कूल भी जाना क्यों ज़रूरी है। सब कुछ तो आजकल पैसा तो आप डिग्री वालों से ज़्यादा आप वीडियोस बना के कमा लेते हैं, लेकिन आई डोंट हैव अ वेरी कॉन्क्रीट एंड इम्प्रेसिव आंसर टू दैट। लेकिन मुझे लगता है मुझे मेरी एजुकेशन ने हमेशा हेल्प किया, और जिस चीज़ की लगन हो उसमें तो डूब जाना चाहिए ना, नफ़ा नुकसान देखे बगैर। तो अगर आप इतने पैशनेट हो तो ज़रूर जाना चाहिए। Excellent. अगर आपने सिर्फ हिट होना है, फेम एंड फॉर्च्यून अगर सिर्फ चाहिए, तो फिर तो बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। फिर अनपढ़ ही आ जाए और फिर बस तुक्के मारें और अच्छा, तुक्के कोई लग रहे हैं? रील कोई वायरल हो जाए। हाँ, तुक्के किसी लग रहे हैं चीज़ में। वैसे। तुक्के ही लग रहे हैं। तुक्के लग रहे हैं हाँ, डिजिटल मीडिया आने के बाद। इसलिए तो इतना टाइम स्पैन इतना कम है। आप देखें यार बहुत अच्छी अदनान- बात की आपने वैसे ही। अदनान, मुझे ये आपने एक्चुअली क्वेश्चन बहुत अच्छा रेज किया है। शुरू के 20 साल हमारी ज़िंदगी के, वी डोंट हैव अ चॉइस। हम अपनी मर्ज़ी से अपने माँ बाप सेलेक्ट करके नहीं आते, अपने मर्ज़ी के स्कूल में नहीं जाते, अपने मर्ज़ी के दोस्त नहीं होते, अपनी मर्ज़ी का सर्कल और एक्सपीरियंसेस नहीं होता। एवरीथिंग इज़ गिवन। बीच के 20 साल, 20 से 40 साल की उम्र वो होती है वेयर यू मेक द कॉल्स, यू टेक द शॉट्स। दीज आर द मोस्ट कंस्ट्रक्टिव एंड प्रोडक्टिव ईयर्स ऑफ योर लाइफ। अगर हमारे यूथ को ये समझ में आ जाए ना कि इन 20 सालों में जान की बाजी लगा देनी है और वो सब जी जान से करना है, एंड नॉट जस्ट फेम एंड फॉर्च्यून। आजकल की जनरेशन इतनी तबाह क्यों है? बिकॉज फैमिली एंड फ्रेंड्स आर खुड्डे लाइंड, एंड फेम एंड फॉर्च्यून आप पे इतना हावी है कि every day you're trying to put up a show, you're putting up a reel, you're putting up a story. Why? For virality, for numbers, for trends. लेकिन अंदर का मौसम बिल्कुल फटा पड़ा और ख़राब है। ओ हो यार, तो दिखाया भी तो ही जा रहा है ना, हर वक्त हमें दिखाया ही जा रहा है रील के ऊपर। तो आप क्या जिंदगी है तो उसकी। आप रोटी मैं को तो- चोची नहीं कहते, आप देखना बंद करते। ओहो, दिखाया तो और भी बहुत कुछ ओहो। जाता है। आपको पता है ना हमारा मुल्क किस चीज़ में नंबर 1 है? किस चीज में? आपको पता है, अब आप मेरे मुंह से कहलवाना चाह रहे हैं, बट यू नो वी आर द मोस्ट हमारा मुल्क कॉर्न hard working कंज्यूमिंग में, हाँ। नेशन। तो देख वो सब रहे हैं, लेकिन आई मीन इट डिपेंड्स अगेन। शायद ये पेरेंटिंग का कसूर है, शायद ये टू मच एक्सपोजर ऑन डिजिटल मीडिया का कसूर है। यू डोंट हैव योर गोल्स। आज आप किसी बच्चे से पूछे उसे क्या बनना है, तो वो आपको डॉक्टर, इंजीनियर, ये वो सब बातें नहीं बताएगा। क्या बनना है उसे? पता नहीं, उसे बस फेमस होना है। ओए होए। तो ये और फेमस के खतरनाक चक्कर है। में सारे लग गए। हाँ, अब इस जंग में आगे क्या होने वाला है पता ही नहीं है। आगे क्या होने वाला है? हो रहा है, जंग तो स्टार्ट है। कितना छोटा सा स्पैन होगा उनका। एग्जैक्टली। बट देखिए, लॉन्जेविटी नहीं है वो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। आज आप हिट है, कल आप नीचे उतर चुके हैं, ओहो, तो सस्टेनेबिलिटी नहीं है उसमें। यार आप तो प्रोफेसर बन जाए किसी, है ना? मैं तो एमबीए में जब मैंने अच्छी एमबीए किया था, ये conversationalist प्रोडक्ट लाइफ भी साइकिल हूँ जब आपने मैं। निकाला है मेरे जहन मैंने में आया। बिजनेस स्टडीज में मेरा ए था इन ए लेवल्स। सो यार पढ़े लिखे बच्चे मैं तो हैं पढ़े यार। लिखे बच्चे, मुझे अच्छा लगा, मुझे अच्छा लगा। वैसे है नहीं आजकल हमारे पास बहुत। बिल्कुल। अच्छा जी, ये जो हमारा ट्रोलिंग कल्चर है कब खत्म हो गई? जो लोगों की पंचिंग बैग बनाया हुआ है आपको लोगों ने, इतना जबरदस्त किस्म का आपसे हो गया डांस, तो क्या? नहीं, उस पे तो
डांस पे कभी पंचिंग नहीं मिली, डांस पे हमेशा लोगों को बहुत पसंद आया खुश आते क्योंकि हैं। एंटरटेनमेंट भी तो चाहिए इस मुल्क में। एंटरटेनमेंट बेचारे मासूमों के पास और क्या है, मासूम है यार, मासूम। हमारी कौम के पास ना सिनेमाज हैं, या थिएटर्स हैं, या वो बाहर जाके खाबा फोड़ते हैं, ठीक है, या अच्छा खाबा क्या होता है? नुमान मसूद का खाबा नहीं, खाबा फूड को, अच्छा, पंजाबी कॉल इट खाबा। अच्छा खाबा एक इस्लामाबाद में एग्जैक्टली नहीं, ये पूरी दुनिया, ये हमारे पंजाबियों का जो खाबा है खास तौर पे, या तो खाना खाते हैं या फिर वो सोशल मीडिया पे जाते हैं और अपना कैथारसिस निकालते हैं। सो आई मीन इट्स ओके, लेट गो। तो आप बीइंग अ पंजाबी टिका के बिरयानियाँ और कोरमे चीज़ें नहीं, क्योंकि पंजाबी बोन्स हैं इसलिए आई अवॉइड देम। हाँ, सीजनली कोई नहीं अवॉइड हुआ, कोई चीट डे कर लिया तो वो जरूर करती हूँ, बट आई वर्कआउट वगैरह कर रही हैं प्रॉपर तरीके से, ड्रग्स ले रही हैं? शुगर की बात कर रहा हूँ, शुगर इज अ ड्रग्स, तो आप तो नहीं लेती होंगी शुगर? यही क्लिप ये काटेंगे, मुझे पक्का पता है इस बात का। ये भी मैं काटूंगा कि यही क्लिप ये काटेंगे और लोगों ने। तो आप शुगर वगैरह लेती हैं? नहीं, शुगर नहीं लेती, ऑब्वियसली उसके बहुत ज़्यादा सब्सटीट्यूट्स हैं। अब वो मैं किसी ब्रांड का नाम ले दूंगी, वो मैं मुफ्त में इंडोर्स नहीं करना चाहती, लेकिन शहद बहुत अच्छा है, ये जो काला गुड़ खालिस होता है वो बहुत अच्छा होता है, और बहुत से सब्सटीट्यूट्स आजकल हैं तो उन्हें यूज़ करें। अच्छा, वाइट शुगर इज डेथ बाय द वे फॉर हेल्थ, स्किन के लिए भी, सबके लिए, हाँ, आपकी बॉडी, स्किन, हर चीज़ के लिए, आपके मेंटल सब कुछ बर्बाद कर देती है। और ये बंदे को तब पता चलता है जब बर्बाद हो जाता है, जब बर्बाद हो जाता तब उसको पता चलता है। है, फिर वो कहता मज़ा ही है तब आता है जब बर्बाद हो जाता है। बर्बाद, अब मैं बर्बाद क्यों होना है वैसे? मैंने तो, अल्लाह माफ करे, मैंने तो नहीं बर्बाद होना यार। नहीं होना आपने? नहीं, मैंने कब कहा कि कभी मुझे ट्राई बर्बाद किया होना? बर्बाद होने के लिए किसी जिंदगी में? नहीं, गई? वो एक ऑटोमेटिक चीज है, वो आप हो जाते हैं। अच्छा, मैंने वो ऐसा नहीं कि आप ट्राई करते हैं। मैंने आपकी स्टोरी लगाई कि आप आ रही हैं, ये अच्छा लगाई, मुझे क्यों नहीं टैग किया? कमाल हो गया। मैंने अपने पर्सनल पे लगाई थी ना, मेरे पर्सनल अकाउंट अच्छा, थोड़ी देखती हूँ, अच्छा। थोड़े से फॉलोअर्स आप थोड़ी देखती हो। अल्लाह। मुझे बताइएगा, मेरे पर्सनल अकाउंट पे लोगों ने एक ही बात पूछी, क्या? लड़कों ने, कि ये शादी कब करनी, इनसे पूछे। मैंने बोला ये सवाल मैं नहीं कर सकता। यार लड़कों ने पूछी है। बड़े हैंडसम लड़के, बड़े हैंडसम, सारे टॉम क्रूज, लेकिन डीपियां नहीं थी। तो 2-3 का बस वो यही ना, डीपियां नहीं थी, डीपियां सालों की थी अंदर का नहीं, माहौल, और ये वही थे जो आपके साथ फ्लर्ट करना फ्लर्ट चाहते हैं। यार देखिए, व्हेनेवर आई थिंक आई फाइंड अ राइट पार्टनर, ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने कोई टाइमलाइन सेट की हुई है। वो शेख, एक साल पहले आप मुझे किसी की शादी हुई, हमारे किसी लीडिंग, मेरी दोस्त की शादी हुई है, नीलम इज अ वेरी डियर फ्रेंड, वी हैव डन अ ड्रामा, मैंने नाम नहीं लेना था, आपने नाम ले दिया। उन्होंने भी शादी की, मुबारकबाद पहले तो उन्होंने बहुत अच्छे, अच्छा ये शी मेड अ ब्यूटीफुल ब्राइड। इनको समझ में भी नहीं आया। आपको क्या समझने की किसी की जातियात की जरूरी है? आपके फूफा जी से कोई शादी कर रहे हैं, एक्सीलेंट, तो आप अपनी कल से 3 दिन से उनको कहते हैं सबकी जाती जिंदगी है, जो जिस मर्जी से कहते हैं शादी एआई करे बेस्ड तस्वीरें सानिया मिर्जा की तरह इनकी भी। एंटरटेनमेंट चाहिए, एंटरटेनमेंट चाहिए, एंटरटेनमेंट खोल दे सिनेमा का वास्ता। खुला तो है ना? नहीं, कहाँ खुला है? बंद है, फिल्में ही नहीं बन रही, सिनेमा खुला हो, सिनेमा के अंदर जाके के स्क्रीन खाली देखनी है, लेकिन खुलेगा इंशाल्लाह। फिल्म्स आर नाउ अगेन, a lot of people are making them, यार a lot अगर of them are in the हमारी pipeline. मूवीज कॉप अप कर पाएंगी, आपको लगता है सिनेमा को वापस ले आएंगी, या आपको इंडियन मूवी से तरफ जाना पड़ेगा दोबारा? आपको पता है, मैं जब से पैदा हुई हूँ मैं तब से सुन रही हूँ कि हमारा सिनेमा नहीं है। मैं अपने फिल्म स्कूल गई, वहाँ पे भी पहले दिन ओरिएंटेशन में हमें हमारे प्रोफेसर ने कहा सिनेमा विच डज नॉट एग्जिस्ट इन पाकिस्तान, बट इवन विद दोस 5-6 फिल्म्स वी ऑलवेज ब्रॉट द ऑडियंसेस टू द गैलरी। और ये कमाल है पाकिस्तानियों का, हमारे पास पाकिस्तानियों का दिल बहुत है। मतलब चैरिटी हो, रमजान हो, आप देखें किस तरह पैसा निछावर आपने चैरिटी से काम मिला दिया इसको यार। नहीं यार, बट एंटरटेनमेंट का आपको कुछ तो, अच्छा है भी क्या? एंटरटेनमेंट सीख करना और खुश रहना भी चैरिटी है, वरना फिर आप तबाहियां एक्टर्स की बैंड बजाएंगे जाके सोशल मीडिया पे, तो उनको डाइवर्ट करने के लिए कुछ यार इस दफा तो करना ईद पे काफी मूवीज लगी थी, 5-5, 6-6 मूवीज लग गई थी। हाँ, अनीला देखिए मूवीज एजेंट बहुत, अनीला तो आपकी मूवी थी, आपने लगवाई थी। अच्छा मेरी थी, मुझे तो नाम भी मैं पहली बार नहीं सुन सुना रही हूँ। आपने? अरे भाई सुपर हिट गई एजेंट अनीला। Really, on a serious note, I नहीं don't सीरियस know नोट about नहीं, it. अब नहीं पता चला आपको? नहीं। एक मूवी आई थी एजेंट अनीला, लेकिन सिनेमा अभी- पे लोगों ने फिर मारे लेमन अभी दिए लेकिन वो। बहुत अच्छी फिल्में आ रही हैं। हाँ, कर लेगा सिनेमा वापस, आपको लगता है रिवाइव कर जाएगा? अभी अगर तक तो नहीं हुआ। 5-6 फिल्में भी एक साथ आ जाएं और फिर वो लगातार बनती रहें तो क्यों नहीं रिवाइव करेगा? आपको पता है चूड़ियाँ फिल्म एक थी जो हार्डली कोई 80 स्क्रीनों पे लगी थी और करोड़ों का बिजनेस कर गई थी। पता नहीं, लोग कहते कोई 400-500% उसने प्रॉफिट उस दौर में किया था। फिर इवन हमायूं की जितनी फिल्म्स आई, कितनी स्क्रीन्स पे आई? 110-120 स्क्रीन्स पे, बट they earned crores of rupees. Why? Because whenever you will give good entertainment, whenever you will give the right amusement to your audience, they will go यार to the मौला जट कितनी बड़ी एग्जांपल है आपके सामने। 100%। कितनी स्क्रीन्स थी? ताबड़तोड़। 100 भी नहीं थी इसी स्क्रीन्स के अंदर। हाँ, इसी स्क्रीन्स के अंदर। सो सी हाउ मच पोटेंशियल वी हैव। तो मूवीज बेहतर कर ले। अब तो रील्स बनना स्टार्ट हो गई, अब तो लोगों को कोने खुदरे चाहिए एंटरटेनमेंट रिव्यूज देने के।
सब हर कोई तो रिव्यू करने बैठ गया है. اور ریویو سے آپ کو کچھ نہ کچھ آ ہی جاتا ہے, مل ہی جاتا ہے کچھ نہ کچھ تو مانیٹائز تو کرتے ہوں گے نا, آئی ایم شیور. کون ریویو والے؟ نہیں کرتے. کرتے ہی ہیں, ان کو پتا ہوگا. ہم تو نہیں سب کرتے ہیں. ہم تو نہیں کرتے. تو آپ فی سبیل اللہ اچھا لگا, آپ کیوں نہیں کرتے؟ یہ اچھا مجھے لگا, آپ فی سبیل اللہ کرنے کا. اچھا جی, بچپن میں آپ کا نام, اب نام آپ کو صحیح لوگ پروناؤنس کرتے ہیں, اچھا لگتا ہے نام؟ اب آپ ایک بار لے کے بتائیں کیا ہے میرا نام. امر. امر, آپ بالکل ٹھیک میرا نام پروناؤنس تیزی سے کریں. بولنا. لیکن ابھی تک بہت سے لوگ ہیں امار, امن, امبر, تو آئی ایم ناؤ یوز ٹو اٹ. میں اس پہ بھی ان کو جی ریسیپریکیٹ کر دیتی ہوں کہ مجھے پتا ہوتا ہے مجھے بلا رہے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ نام نہیں, صحیح نام لینا چاہیے یار, لیکن آپ کے ساتھ تو اب تو نام آپ کا زیادہ کم لیتے ہیں, آپ کے دوسرے نام زیادہ آ جاتے ہیں نا. وہ جسٹیفیکیشن آپ نے رول سے اتنی کی ہوتی ہے کہ لوگ آپ ایکچولی دوسرے ناموں سے زیادہ بلایا جاتا ہے. مجھے یاد ہے, اور آپ کو اچھا لگتا ہوگا. کوئی یہ 1-1.5 سال پہلے ہم اندرون لاہور میں بادشاہ مسجد کے پیچھے نا ایک وہ ہے حویلی فقیر خانہ, وہاں شوٹ کر رہے تھے ایک رمضان کا ڈرامہ ہیر دا ہیرو. تو وہاں پہ چھوٹی چھوٹی بچیاں, وہاں پہ ابھی بھی کلچر ہے دیٹ یو برنگ دا نوٹ بکس اینڈ ٹیک آٹوگرافس, وچ از نو ویئر ناؤ. اور وہ ابھی بھی آپ کو آپ کے کیریکٹر کے نام سے جانتی ہیں, دے ڈونٹ نو یور ریئل نیم. اچھا, ابھی آپ سے اس ہوتا ہے آٹوگراف والا سین لینے آتے ہیں یا ختم ہو گیا وہ سین؟ سچی بات بتاؤں, مجھے اتنی عادت پڑ گئی تھی غلط والے سائن کرنے کی کہ میں اپنے اوریجنل والے بھی بھول گئی. بینک سے مجھے کال آ گئی, قسم سے یہ کر کے نا, وہی والا وہ ایک ہوتا ہے نا, آپ جلدی جلدی میں ذرا شو بازی میں ایس آر کے بن گئے, اصل والے بھول گئے ہم یار. اچھا جی, آپ کی اس بات پہ آتے ہیں, رہ گئی, پھر پوچھیں گے یہ لوگ مجھ سے. کون سی والی؟ وہ شادی والی بات. یہ شادی انشاءاللہ whenever it's the right time, it's I think the right time. جیسے وہ سامنے آیا آپ کے وہ لڑکا, بالکل, اور آپ پسند آ گیا, بالکل. اور اس میں کیا کوالٹیز ہونی چاہیے ویسے؟ کوئی دیکھیں, ریڈ فلیگ نہیں, ایسا میرا وہ کوئی نہیں, وہ ٹرمز کوائن کرنے کا وہ ریڈ شرٹ پہن کے. جو انسان اچھا ہوتا ہے وہ آپ کے دل کو بس ٹھک کر کے لگتا ہے, پھر آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا, اور آپ اور بس وہ لڑکا رشتہ لے آتے ہیں اور آپ مان جاتی ہیں, ٹھیک ہے. لیکن وہ جو مینوفیکچرنگ پیچھے سے آ رہی ہے نا آج کل, وہ ذرا کرٹیکل ہے, تو اس لیے ذرا دیکھ بھال کے چلنا پڑتا ہے. اچھا, آپ کو لگتا ہے جو اب پہلے لوگ کہتے تھے ارینج میرج لو میرج, اب لو ارینج ہی ہو گئی ہے؟ اگر لڑکی کو لڑکا پسند آتا ہے, لڑکے کو کنفرم ہوتا ہے کہ ارینج بھی چل رہا ہوتا ہے, لو تو بعد میں آتا ہے, ارینج ہی پہلے ہو جاتا ہے کہ یار لڑکا اچھا ہے, لڑکی اچھی ہے, پڑھی لکھی ہونی چاہیے, لڑکا پڑھا, سب کچھ جیسے ارینج میں پہلے ہم دکھتے تھے. پہلے تو محبت ہی بالکل اندھی شروع ہوتی تھی نا. ہے کتنی خوبصورت محبت ہوتی. نہیں اچھی تو یار کیسے اچھی ہوتی, بعد میں پتہ چلتا ہے یہ نکل آیا. ویسے اب کی محبت زیادہ اچھی نہیں ہے, پڑھی لکھی محبت. اب زیادہ پتہ چلتا ہے کہ یہ نکل آیا, سب کچھ سامنے ہوتا ہے, وہ سب فسادی ہوتا ہے, بعد میں پتہ چلتا ہے اندر جو سیمنٹ اور بجری ڈالی ہے وہ تو غلط ہے. تو اب زیادہ کرٹیکل دکھایا سوشل میڈیا پہ کچھ اور جاتا ہے فلٹروں کے تھرو, اور جب سامنے ملتے ہیں وہ کہتے ہیں وہ آیا کیوں نہیں, وہ آئی کیوں نہیں, وہ کہاں ہے. مطلب وہ ایک میرا ڈائلاگ تھا, سامنے سے فواد خان اور اندر سے طاہر خان بھائی جان, تو ایکچولی وہی معاملات چل رہے ہیں. اچھا جی, یہ آپ سے ہمیشہ لوگ پوچھتے ہیں اوور ریٹڈ انڈر ریٹڈ, یہ کب ضلالت ختم ہوگی ویسے ہماری قوم میں؟ پتہ نہیں, آئی تھنک یہ ہم نے تو ختم کر دی. یہ میں تو ہر کسی سے پوچھتا ہوں, میں کسی سے پوچھتے ہیں یار. آئی ڈونٹ نو, ایکچولی آئی ڈونٹ نو اوور ریٹڈ ایکٹر انڈر ریٹڈ ایکٹر. ایکٹر تو ایکٹر ہوتا ہے, کچھ بہت بڑے اسٹار بن جاتے ہیں, پھر آپ ان کو کہتے ہیں کہ وہ اوور ریٹڈ ہیں. کیوں اوور ریٹڈ ہے؟ آپ کی عوام ان کو ایکسیپٹ کر رہی ہے, ان کو سیلیبریٹ کرتی ہے, ان کو اس مقام تک انہوں نے پہنچایا ہے. کچھ جو بہت اچھے مجھے لگتا ہے آرٹسٹ ہوتے ہیں, لیکن شاید وہ ایکٹر زیادہ اچھے ہوتے بڑے اسٹار نہیں ہوتے, ان کو آپ انڈر ریٹڈ کہتے ہیں. تو آئی تھنک ایز پر یور کنوینئنس یو کوائن دیز ٹرمز. این آرٹسٹ از این آرٹسٹ. آرٹسٹ اور یہ ٹرمز آپ دینے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. ایکٹرس کو یار مت لیبلائز کریں, ایکٹرس کو مت کنفائن کریں ان کیٹیگریز میں, ان اسٹوپڈ ترین لیبلز میں, ان کی گروتھ نہیں روکیں. میں آپ کو ایک, یہ آپ کے کوشچن سے تھوڑا سا آف ٹاپک ہے لیکن بہت امپورٹنٹ ہے, ضروری بتائیں. مجھے ایسا لگتا ہے آج کل کی دنیا میں آپ نے ایکٹرس کو نا بہت ڈرا دیا ہے. اس طرح their work is to emote, to express. If you're going to so badly bash them, دیکھیں ہم اپنا, اگر آپ مجھ سے پوچھیں what is acting, what do we do, ہم جھوٹ کا کام بہت ایمانداری سے کرتے ہیں. That's acting. We make belief. کیا بات کی. اب اس بلیف میں اگر سچائی کی مقدار کبھی کبھی زیادہ ہوتی ہے, it connects, magic happens. کبھی کبھی جھوٹ اور ملاوٹ تھوڑی زیادہ نظر آتی ہے, it does not connect and you fail. Why are you making an artist to be so scared? I should not be scared to fail. اگر میرا کوئی ڈرامہ نہیں کام کر رہا, that's all right. I will grow, I will learn. اچھا, اس ذہن کے ساتھ آنا کہ یار میری ایکسپیکٹیشن لیول لوگوں کا ہائی ہے, تو اس نے کیا بیچارے نے پھر کام کرنا ہے یار. ایکسپیکٹیشنز ہائی انہی سے ہوتی ہیں جو اچھا پروڈکٹ دے رہے ہوں, جو اچھے آرٹسٹ ہوں. لیکن توبہ نعوذ باللہ, آپ ہر بار میجک اور پرفیکشن نہیں کر سکتے. میں انسان ہوں,
میرے میں بہت سارے ایررز ہیں. سو اف اے پروجیکٹ, اف اے پرفارمنس ڈز ناٹ ورکس, دیٹ ڈز ناٹ اسٹاپس می. سب کو پتہ ہے میرے میں کتنی کیپیبلٹیز ہیں, سب کو پتہ ہے میرے میں کیا جراثیم ہے. آپ ایک ٹی وی ڈرامے کو پکڑ کے آپ اس کی چار پروجیکٹ جو اوپر گئے اس کو نہیں دیکھیں گے, وہ جو 2 نیچے آ گئے اس کو بجا کے آپ کیا کر رہے ہیں. ابھی نادیہ خان دیکھیں نا, وہ آپ کے بارے میں انہوں نے اسٹیٹمنٹ لگا دی کہ ہانیہ ہوتی تو بہت اچھا کرتی. یہ اچھا یہ کہا ہے, میں نے نہیں دیکھا. لیکن جس سے جو بھی دل نادان کے لیے انہوں نے کہا کہ I know all of them and I respect all of them and I know them in person. نادیہ خان سے دوستی میری ایکچولی ان پرسن ان سے بہت واقفیت ہے اور بہت سلام دعا ہے. I respect healthy criticism always, be it anybody. لیکن پھر وہی بات کہ if it's a healthy criticism I'll take it. if it's بلا وجہ کا کچھ وہ اپنا کتھارسس نکالنا یا مذاق تمسخر کسی آرٹسٹ کا نکالنا, فیل ہو جاتا that I don't. آپ کو فیل ہو جاتا ہوگا فوری فیل تو ایک آرٹسٹ کو ایک غلط ایکسپریشن بھی وہ دیکھ کے آئے تو فیل ہو جاتا ہے. تو یہ تو پھر غلط ٹون میں اگر کوئی چلا جائے تو کیوں نہ فیل ہو. بٹ ہیلدی کرٹیسزم شوڈ آلسو بی ویلکم. یہ سب جو ریویوز کام کریں یہ بہت اچھا کر رہے ہیں. ناؤ پیپل آر, ان کے نا وہ ریڈار چالو ہو گئے کہ اب ہمیں غلط چیزیں کم بنانی ہے, ایسا ہونا چاہیے. بٹ وٹ besides putting everybody aside, all the reviews and everything aside, اگر کوئی پروجیکٹ نہیں بھی اس طرح سے ہٹ ہوا تو آپ ڈرا کیوں رہے ہیں؟ میں تو ڈرنے والی نہیں ہوں. I own my projects, I own my failure more than my success. یہ آپ نادیہ خان سے کہہ رہی ہیں ڈائریکٹلی؟ یار کیوں نادیہ خان کا کیوں آپ بار بار کہہ رہے ہیں؟ نہیں تو ابھی آپ نے کہا وہ میری بہت اچھی دوست ہیں. اچھا دوست ہیں تو ان کو میں کسی سے نہیں ڈرتی. نہیں ڈرتی؟ میں صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرتی ہوں. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ as long as I'm growing as an artist, یہ جو ریویوز and they love me, انہوں نے میرے ہیرو کو 10 نمبر مجھے دیے ہوئے ہیں. Why would I have یہ جو آپ لڑائی کروانے کی کوشش کر رہے ہیں, پراپر کوشش کر رہا ہوں لیکن لگ نہیں رہی, پتہ نہیں کیا. یہ نہیں ہوگا. آپ اتنی پڑھی لکھی کہ آگ لگانے دے ہی نہیں رہا. میں پیٹرول ڈال رہا ہوں تو آپ پانی ڈال رہی ہیں, پیٹرول پانی ڈال رہی ہیں, لیکن میرا پیٹرول کام کر رہا ہے. کام کر کیونکہ ایڈٹ ایسا کٹنگ. یہ اپنا پوڈ کاسٹ میں خود ایڈٹ کروں. دیکھیں میں کتنی معصوم یار. میں آپ کو اپنا پوڈ کاسٹ کیوٹلی میں نے آپ میرا پوڈ کاسٹ خود اپنا ایڈٹ پوڈ کاسٹ مجھے آپ میرا پوڈ کاسٹ اپنا پوڈ کاسٹ خود ایڈٹ کر سکتے ہے. ہیں. چلے ڈن. پھر اب ایک کام کریں, یہیں آ کے بیٹھ جائیں. میں آپ کے گھر بیٹھ جاتا ہوں, آپ یہاں کام کر لیں. میں مووی میں آنا چاہتا ہوں, مجھے کوئی مووی بھی نہیں لے رہا. آپ مجھے یار میں نے تو آپ کو کہہ دیا کہ آپ ڈن ہے. نہیں میں ہیرو کیمیو تو ہوگا, ہیرو کا رول کروں گا. یہ دیکھو یار, تو پھر ہیرو کیا کریں گے یار؟ یہ اچھا تھا, یہ اچھا تھا. وہ پوڈ کاسٹ کریں گے. ویسے ہیروز پوڈ کاسٹ اب کر بھی رہے ہیں. ہاں نہیں, میں نام نہیں لوں گا ان کا. فیصل قریشی صاحب بھی کر رہے ہیں, بہت اچھا کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور فواد خان بھی پوڈ کاسٹ اسٹارٹ کرنے والے ہیں. اچھا ریلی فیصل قریشی کر سکتے ہیں یار. ویسے مجھے بھی کرنا چاہیے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ مجھے شو کرنا چاہیے. میں جتنی ٹاکٹیو ہوں, آئی شوڈ ڈو اے فل انٹرٹیننگ. ساری لڑکیاں حامی بھر رہی ہیں, عائشہ عمر کر رہی ہے, لڑکے تم بھی بول دو, اشنا شاہ کر رہی ہے. I am the perfect contender for doing an entertainment late night show. I will kill it. لیکن آپ پوڈ کاسٹ زیادہ اچھا کر سکتی ہیں کیونکہ آپ کے اندر نا سینس بھی ہے. لیکن میرے اندر مسالہ بھی ہے. تو انٹرٹینمنٹ جب میں نے اب تک مسالہ آپ کا دیکھا نہیں. میں نے سوشل میڈیا پہ آپ جتنی باتیں کریں وہ مسالہ ہی تو ہے. ویسے آپ مسالہ نکالیں اور ڈال دیں مسالہ, ہے نا. I think I will do the most entertaining. اچھا 2 چیزیں ہوں گی. ایک تو خیر نام تو آپ کا پہلے ہی ہے, لیکن اس میں کنٹروورشل سوال میں آپ سے لکھوایا کروں گی. ہاں کسی کو پھنسانا ہو, میں کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ہاں, مطلب میں کسی کو الجھانا ہو نا. وہ ایک ہوتا ہے وہ چوہا جس اس میں آتا ہے نا, اس کو کہتے ہیں کڑکی. پتہ نہیں آپ لوگ کیا اردو میں کیا کہتے ہیں. وہ جال ہم کہتے ہیں کڑکی پنجابی میں. تو چوہے کو کڑکی میں پھنسانا ہو تو وہ میں بتاؤں گا آپ کو کہ چوہے کو کڑکی میں کیسے پھنسانا ہے. ایبسلیوٹلی. تو میں خیر میں کچھ نہیں بولوں گا بھائی, پہلے میری بڑی ضلالت چل رہی ہے. پوڈ کاسٹ تو میرا ہو رہا ہے آج, آپ کا تو ہو نہیں رہا. ایسا فیل آ رہا ہے نا. ویسے ہاں ایسا آ رہا ہے. بہت سارے لوگ آ کے پوڈ کاسٹ میں ادھر ادھر چلے جاتے ہیں, آپ سیدھا آ رہی ہیں, آن پوائنٹ آ رہی ہے. یہ ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو, اگر آپ کے سینسز پراپر کام کر رہے ہو نا تو آپ کبھی نہیں کہتے کہ میں نے 40 سال شراب پی ان کے ساتھ. آپ اپنی باتیں کرتے رہتے, دوسری کی بات بالکل نہیں کرتے. ابھی بھی جو یہ ٹپیکل سچویشن ہوتی ہے گھروں میں کہ مائیں کہتی ہیں کہ یہاں شادی کرنی ہے, یہ بس کرنی ہے, اور لڑکی کی چوائس کو نہیں دیکھا جاتا. نہیں یہاں شادی کرنی ہے. اب تو کوئی ماں باپ بھی نہیں کہتے. اب کوئی ماں باپ اپنے بچوں کو کہتے ہیں یہاں شادی کرنی ہے. یہ نہیں کہتے, لیکن کہتے ہیں یہاں نہیں کرنی. تو وہ تو کہنا بھی چاہیے. وہ نہ کرے تو بڑا ضروری ہے. تو پھر نہ کرے لڑکی. تو پھر بالکل سننا چاہیے اپنے ماں باپ کو. کسی وجہ سے کرے نہ کرے. تو اگر اس کو اگر پسند آ گیا, اسلامی طریقہ بھی تو یہ ہے نا کہ اگر کوئی آپ کو پسند آ گیا تو اس کو تو پھر یار اپنے ماں باپ کو کنونس کریں. مطلب جنہوں نے آپ کو پوری زندگی پالا, ان کے ساتھ آپ کوئی ایسے ریبیل ہو کے تو شادی نہیں کر سکتے نا. کنونس کر سکتے. یا سو یو ٹرائی اینڈ کنونس یور اور پیرنٹس. دونوں طرف دیکھنا چاہیے. اچھا جب یہ نئی سچویشن چل رہی ہے, جنزیز جو آ گئے ہیں, آپ ان کے ساتھ آپ کی ہے کہ یار یہ ٹھیک ہے؟ یہ میں اتنی بھی بڈھی نہیں ہوں, میں بھی ان سے ایک جنریشن پیچھے. آئی ایم اے mid 90s کا کڈ.
वैसे मैं पूछ नहीं रहा आपकी एज क्या है. तो नहीं, मैं तो बता रही हूँ, हम उन लोगों में से नहीं है, उन एक्ट्रेसेस में से नहीं है. गूगल पे आ रहा था आपकी एज 24. नहीं, अब ये गूगल पे तो मेरी 34 भी आ रही थी. गूगल और विकिपीडिया को छोड़ दें, वो कोई भी जाके एडिट कर मैं सोचा था आप बताएंगे, लेकिन आपने देखिए कितना सेफ खेला, आप बता ही नहीं रहे. रुकी बता भी दिया और नहीं भी बता नहीं बता दिया. तो आप समझते हैं ये जो अब जेनजीज आ रहे हैं बहुत री इन्वेंटेड है, खास तौर पे किस सेंस में री इन्वेंटेड है? काम में हमसे ज़्यादा बेहतर है मिलेनियल से. I think they're very multitaskers, they're very organized, they're very money oriented and goal oriented. तो अच्छी बात है. हाँ, ये अच्छी बात है. But they're less of people जिनके building blocks में emotions थे. तो I think वो मुझे एक इख्तलाफ है. मैं अपने भी घर में Emotions नहीं है उनके पास. Emotions बहुत fickle हैं, बहुत खोखले हैं, बहुत वो जिस तरह के हम थे ना यार, वो बात नहीं है. हाँ. मतलब गाने हम कौन से गाने सुनते थे, सोचें. तो वो कहते हैं आप आपके मैं गाने तो ही अपनी बेकार हैं. दादी के गाने भी, जमाने के गाने भी सुनती थी. मैं तो वो थी. ये पुराने गाने क्यों नहीं सुनते ये लोग? अब देखें, मैडम नूरजहां एंड नुसरत फतेह अली खान साहब वाज नॉट फ्रॉम माय जनरेशन, बट बिकॉज आई हैव हर्ड माय पेरेंट्स लिसनिंग टू देम, वो ऑटोमेटिकली ज़ौक अच्छा था ना, और बड़ों को देखा अच्छा सुनते हुए तो अच्छा ट्रांसफर हुआ. अब के क्या सुन रहे हैं यार? वो सुन इसलिए रहे हैं कि वो गाना सुन रहे हैं. वो सुन इसलिए रहे हैं क्योंकि उनको वाइब करना है. गाना नहीं सुन नहीं रहे. ये बहुत अच्छा है. ना सुन रहे हैं ना समझ रहे हैं, सिर्फ वाइब करना. सिर्फ वाइब तो, लेना. अच्छा, ये वाइब ठीक है यार, वाइब आनी चाहिए. वाइब पे बिलीव करते हैं वाइब आनी चाहिए. वाइब जरूरी है जिंदगी, है ना, लेकिन एक हद तक जरूरी है. वाइब ही चल रही हो और जिंदगी जो है वो उसका टायर पंक्चर हो जाए तो फिर जरा. अच्छा जी, लास्ट हमारा जो आप स्टार हैं. अरे खत्म होने वाला इंटरव्यू, अभी तो पता ही नहीं चला. नहीं, लास्ट के बाद सेकंड लास्ट आया. अच्छा, अगर ठीक जो है. लास्ट है वो ये बताइएगा कि जो हमारा इंटरनेट इतना तेज चल रहा है जी, इस पे आप कुछ कहना चाहेंगी? हमारी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करना चाहेंगी कुछ करें आप? आई वुड. हमने कैंपेन स्टार्ट की है कि जी इंटरनेट को बिल्कुल, स्लो मैं करें. उस कैंपेन में आपके साथ हूँ. मुल्क को जो हम कहते हैं कि हम पता नहीं कहाँ से कहाँ प्लूटो पे पहुँचा देंगे और इतनी तरक्कियाँ करेंगे, अल्लाह का वास्ता है, लेट अस कनेक्ट ग्लोबली विद द विंडो ऑफ द वर्ल्ड. दुनिया का हर बिजनेस अब ऑनलाइन है. हमें ट्रांजैक्शन करनी हो तो वो भी ऑनलाइन है. हमें वॉइस नोट भेजना हो तो वो भी ऑनलाइन है. ये बेसिक्स हैं. और जिस मुल्क का इंटरनेट का ये हाल हो, उसने क्या प्रोग्रेस और यार हमारी शार्क खा जाती हैं पानी में, जो शार्क. Really? हाँ, कह रहे हैं. ये शार्क, ये कौन सी शार्क्स हैं? ये कौन सी स्टीवन स्पीलबर्ग ने हमारी ही ओड़ बेच दी है सारी शार्क्स, जो हमारी केबल की तारें खा वैसे वो रही हैं. शार्क नजर नहीं आती, लेकिन पानी में हमारी इंटरनेट के साथ खेल रही है. नहीं, ऐसा सच है क्या? नहीं, वो लोग कहते हैं, मुझे तो लगता है, मुझे बकवास लगता है दुनिया का सबसे बड़ा कि शार्क वो केबल कभी भी नहीं खा सकती. और उस क्या केबल पे पाकिस्तान प्राइवेट लिमिटेड लिखा हुआ है कि वही खा रही है. तुम नहीं है और दुनिया की पूरी दुनिया की. अच्छा, सऊदी अरब नहीं जाती, दुबई शुबई के इंटरनेट का भी डाउन नहीं होता. हाँ. मेरा ख्याल शार्क समझ शार्क डर गई है हमसे. डर गए. नहीं, उसको ये है कि ये आके ये पूरी दुनिया पे एक इंशाल्लाह हम छाए हुए हैं पाकिस्तानी. और क्या छाना है, कहाँ छाए? लेकिन मुझे यार छाए हुए आपको नहीं पता. हम बाहर के मुल्कों में जाते हैं तो आपने अच्छा पॉजिटिव दिया है, आपको नहीं पता. आपको नहीं पता. हम बाहर के मुल्कों में जाते हैं, एवरीबडी. मैं एक्चुअली अपने प्रोफेशन से ज़्यादा इससे रिलेट करूँगी. एवरीबडी इज़ वॉचिंग. इफ़ योर ड्रामा, इफ़ माई ड्रामा, आप जो मर्जी उसे कहें और बैश करें, इफ़ सुन मेरे दिल इज़ ट्रेंडिंग इन इंडिया, in Sri Lanka, in Bangladesh, in Netherlands, in Pakistan, simultaneously it's trending in 5 major countries of the world. It means, and it's getting the maximum views. इससे ज़्यादा views इस वक्त और किसी उसके नहीं है. तो ये कौन से जिन्नात हैं जो देख रहे हैं ड्रामे में कुछ तो उनको अट्रैक्शन और पुल नजर आता है, और वही आपके लिए काफ़ी है. वही आपके लिए काफ़ी. तो और किस लिए हम काम करते हैं? ऑडियंस के लिए करते हैं ना, और किसके लिए करते हैं? Excellent. मेरी तो परफॉर्मेंस भी बहुत अप्रिशिएट की जा रही है, तो मैं तो इससे भी बहुत खुश हूँ. सो या वी आर हैप्पी. एक था, आपने पूछी नहीं, आपने कंट्रोवर्शियल सवाल तो पूछे नहीं. मैं बहुत हैरान हूँ यार, आपने मैंने इतना मान रखा यार. मैंने बहुत निकाले, पता है मुझे आपकी पर्सनालिटी इतनी अच्छी लगी. मैं आपकी पर्सनालिटी से इतना इंप्रेस हुआ कि मेरा नाम फैसल साहब आज बंद कर दो. आज बंद कर दिया. आज आपने कहा खुला. आज मैंने तमीज से यार पॉडकास्ट कर दिया. और एक और मेरा ड्रामा है जिस पे मुझे काफी परफॉर्मेंस पे काफी वो हुआ कि आप इतनी मजलूम बनी है, वो दिल नादान. अगेन there is an extent to which we can stop working and sit home looking out for a good script. लेकिन एक वक्त के बाद scripts have to improve. I'm sorry ये, लेकिन सिर्फ एक एक्टर पे ये बैश नहीं आना चाहिए. और कोई भी एक्चुअली फ्लॉप प्रोडक्ट या फेल्ड प्रोडक्ट बनाने के लिए नहीं निकलता. सब अच्छा काम करने के लिए निकलते हैं. लेकिन बात यह है कि देयर इज़ अ ह्यूज तजाद. एक वो ऑडियंस है जो उस तरह के ड्रामे देखना चाहती है,
اور دیکھ رہی ہے, اس کو بھی ویوز بھر Rating آ بھر رہی کے ہے, ریٹنگز اور rating آ ویوز رہی ہے. مل رہے ہیں, لیکن پھر ایک تھوڑی میچورڈ بہتر ٹیسٹ والی آڈینس ہے جو آپ کو زیادہ پاورفل رولز میں دیکھنا چاہتی ہے. ایک سوال جو آپ نے اور نہیں یار پوچھا, سے گرین ٹی والی بھی اچھا کام کر رہے ہیں, ان کو بھی میں اپریشیٹ کر اسی دیں. ارے ٹچ ووڈ آپ کی اور میری آج تاریں بہت مل مل رہی ہیں, دل کے تار میرے خیال بلب جلنے والے ہیں. گرین ٹی وی کا میں نے اس سال یہ تو نیا سال اسٹارٹ ہو گیا 2024 کے اسٹارٹ میں نے کاشف نثار کا ایک پروجیکٹ کیا, بریکنگ نیوز, جو پاکستان کا پہلا پروجیکٹ تھا, جرنلزم پہ بیسڈ تھا. می اینڈ حمزہ سہیل ور اسٹارنگ ایز دی پروٹیگنسٹ ان اٹ. وہ کسی نے نہیں دیکھا. نہیں سب نے دیکھا یار, وہ بہت کم ویوز. پیچھے ایک لڑکی کہہ رہی ہے, یوں ہی کر رہی ہے کہ میں دیکھا. آپ جرنلسٹ ہیں, اس سے ریلیٹڈ ہیں, اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا. اچھا, مجھے لمز, BNU, IBA, بہت ساری یونیورسٹی سے ایکچولی کالز آئیں, اور میں نے اٹینڈ کیے کچھ سیشنز تو ایون لاہور میں بھی فار دا جرنلزم اسٹوڈنٹس. وہ ایک کیس اسٹڈی کے طور پہ ڈرامہ دکھایا گیا, لیکن وہ بعد میں یوٹیوب سے بھی اتار دیا گیا کیونکہ مے بی اٹ واز اہیڈ آف اٹس ٹائم اینڈ اٹ واز اے لٹل کانٹروورشل اینڈ پروگریسو. But then again, see Kashif Nisar, the kind of content, he's easily the best visionary, the most honest storyteller of Pakistan right now. لیکن اس طرح کے اپنے وقت سے بہت آگے کے ڈراماز, مطلب میں آپ کو لکھ کے دے سکتی ہوں کہ that was actually a Netflix level drama. And I actually called most of the reviewers and I requested them for the first time in my life کہ آپ کی آڈینس آپ کے پیجز پہ, جیسے میں نے حسن کو کہا, حسن چودھری کو, کہ آپ کے کامنٹس میں پڑھی, اس میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ بریکنگ نیوز کو کیوں نہیں ریویو کر رہے ہیں, بیکاز دیر از اے چنک ڈیجیٹلی وچ از ایکٹیولی واچنگ اٹ, اٹ ہیز اے کلٹ. یہ وہی والا ہے جو نیٹفلکس دیکھتا ہے, امیزون دیکھتا ہے. اینڈ دین دے اسٹارٹیڈ ریویوئنگ اٹ, تھینکس ٹو دیم آلسو, کہ پھر انہوں نے پراپر اس کا ریویو اسٹارٹ کیا. لیکن وہ ڈرامہ زیادہ لوگوں نے نہیں دیکھا کیونکہ وہ عوامی نہیں تھا. اس میں ساس بہو, دل ٹوٹا, بیڑا گرک ہو گیا عشق میں, یہ وہ سب نہیں آڈینس تھا. کو اگنور تو نہیں کر سکتے نا, وہ بہت بڑا چنک ہے جو امیزون پہ نیٹفلکس سے بیٹھا ہوا. وہ آڈینس آپ کی ایکٹیو ہے, موجود ہے, اللہ کا واسطہ ہے, اس کے لیے کوئی OTT کریڈیبل پلیٹ فارم بنائیں. مینیفیسٹیشن پہ آپ پورا بلیو ہے. آج کل مجھے 11 بہت نظر آ رہے ہیں, میں جب گھڑی دیکھتی ہوں 11 بجے ہوتے ہیں, فوراً دعائیں پڑھنا اسٹارٹ کر دیتی. بٹ نو, جوکس اپارٹ, اٹس آلویز امپورٹنٹ ٹو بلیو ان یور کور, ٹو بلیو ان واٹ ایور گاڈ یو بلیو ان, and then to just follow it. تھینک یو سو مچ. میں نے آپ سے کوئی کنٹروورسی نہیں لی. تھینک یو. اور نکال لیں گے آپ کچھ نہ کچھ, میں کچھ نہیں نکالوں گا, اس میں کچھ تھا ہی نہیں. آپ نے بہت اچھی باتیں کی, اور ایسی باتوں کی ضرورت ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں اسٹار سے بھی کہ کنٹروورسی آپ لوگ خود دیتے ہیں, ہم صرف سوال کرتے ہیں, آپ کا کام ہے جواب دینا, اور آپ کو اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ جواب کیا دینا. بالکل آپ نے دیے نا جواب, 10 on 10 دیے نا, کوئی چیز فلپ ہی نہیں ہوئی, کوئی چیز 10 on 10 والی لڑکی, 10 on 10 والی لڑکی انہوں نے آج انڈورس. اور میں پھر بتا رہا ہوں لڑکوں, اگر 10 on 10 والی لڑکی چاہیے آپ کو, تو آپ کو بھی 10 on 10 کم از کم 7 تو بن جاؤ. 7 بن سالوں یہ جو 2-3 والے آ رہے ہو, یہ مجھے نہیں چاہیے, یہ میں نہیں لوں گی بھائی, بتا دیں. یہ میں نہیں کروں گی, یہ نہیں کروں. یہ 10 on 11 مائنس, وہ پوگا تھا نا, مائنس ناٹ ایپلیکیبل. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.